अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ अल्लाह के फजल करम से आप लोग हर खैरियत के साथ होंगे। जहाँ रहें खुश रहें आबाद रहें, अल्लाह पाक आपको हर किसी दुख मुसीबत परेशानी से महफूज रखे, आमीन। और आज साबरा ने ये कह दिया है कि साजिदा जो जावेद अंकल की फर्स्ट वाइफ थी वो घर छोड़ के क्यों गई है, क्या मसला बना है। और आज साबरा ने बातों बातों में अपनी भी असल हकीकत लोगों को बता दी है, क्योंकि जैसी करनी वैसी बढ़नी होती है। जो इंसान बोता है इंसान काटता भी आखिर वही है, क्योंकि इस दुनिया में मकाफाती अमल बहुत ज़्यादा होता है और मकाफाती अमल इंसान को भुगतना पड़ता है। जो औरत अपने घर छोड़ के आई, अपने बच्चे छोड़ के आई, और आज उस औरत की मुंह से ये सब्र वाली बातें सुनकर एक लम्हे के लिए तो इंसान दंग रह जाता है और उसको हंसी भी बहुत ज़्यादा आती है कि ये औरत इस तरह की बातें कैसे अपने मुंह से कर सकती है। तो वीडियो की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोग मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें, बेल आइकन को ऑल भी प्रेस करें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको उसी टाइम मिल सके। तो बात करने की यहाँ पे कोई तुक भी नहीं थी, क्योंकि मैंने खुद इसकी वीडियो के सारे कमेंट्स पढ़े। किसी बंदे ने भी ये नहीं कहा था कि साबरा तुम अपने मामू की फर्स्ट वाइफ के मुतालिक बताओ। जो भी बातें थी उसने अपनी वीडियो में बता दी थी कि मैंने क्यों जावेद को छोड़ा, मैंने जावेद से खुला क्यों ली, क्या बात बनी है कि जिसकी वजह से मैंने इतना बड़ा फैसला किया और मैंने खुला ली। उसने ये भी बताया था कि मुझ में खराबी थी, जावेद में कोई खराबी नहीं थी, प्रॉब्लम मेरे में था और मैंने डॉक्टर के चेकअप वगैरह करवाया था। हम दोनों एक साथ मुल्तान गए थे और हमने इस चेकअप करवाया था, तो मुझे डॉक्टर ने कहा था कि इसमें प्रॉब्लम है। तो उसने कितनी बार अपनी वीडियो में ये बात साफ बोल दी है। अब साबरा क्या ये कहलवाना चाहती है कि क्या उसके मामू में कोई प्रॉब्लम नहीं है, साजिदा में प्रॉब्लम थी। तुमने जो बच्ची गोद में उठाई हुई है उस बच्ची की हकीकत छुपाने के लिए आप लोग ये बातें कर रहे हो, और जावेद अंकल की हकीकत और उनके वो वाली जो वीकनेस थी उसको आप पर्दा डालने के लिए आपने मुकद्दस को अडॉप्ट किया, क्योंकि सब लोग जानते हैं मुकद्दस इसकी बेटी नहीं है, वो रिहाना के साथ बहुत ज़्यादा उसकी शक्ल मिलती है। देखिए बच्चे जो होते हैं ना वो माँ बाप का दोनों का ही लेते हैं नक्श, माँ जैसे भी लगते हैं और बाप जैसे भी लगते हैं। लेकिन ये बच्ची वाहिद दुनिया की है जिसके साबरा में कोई भी बिल्कुल पता नहीं चलता कि ये साबरा की भी बेटी है। साफ पता चलता है कि इसका जावेद अंकल से ही कोई ताल्लुक है लेकिन साबरा से नहीं है। पहले बच्चे साबरा के आप लोगों ने देखे होंगे कि वो माँ से भी मिलते हैं और नदीम जो भाई है उनसे भी उनकी शक्ल मिलती है, दो दयाल वालों से भी मिलती है। अब मैं यहाँ पे यह बात करने चाहती हूँ सब्र की। तो साबरा तुम्हारे लिए ये है कि तुम जब घर छोड़ के आई थी तुमने इसको पॉइंट बनाया था कि मेरे हस्बैंड बोल नहीं सकते, मेरे हस्बैंड का गला बंद है, और इसके बाद मैं वहाँ पे बहुत ज़्यादा टेंशन में हूँ। जो ज़िंदगी का साथी होता है ना वो दुख सुख शेयर करने वाला होता है, मेरे हस्बैंड ये भी नहीं कर सकता है। इवन कि मेरे हस्बैंड मुझे कभी साथ लेकर सिटी भी नहीं गया है, कोई मेरी ज़रूरत की कोई भी चीज़ मुझे लेकर नहीं दिलवाई है इसने। तो मैंने ये फैसला किया कि मैं उसको छोड़ दूँगी, और आपने आपने इसके साथ अपने बच्चे भी छोड़े। अब मुझे ये बात बताएं कि सब्र आप भी कर लेती तो आज नदीम भाई की भी वॉइस आ गई है। अब वो भी अच्छी तरह से बात भी कर सकते हैं, वो टिकटॉक भी बना सकते हैं, वो वीडियोस भी बनाते हैं, अपनी बहन की वीडियोस में वो सॉन्ग्स वगैरह भी गुनगुनाते हैं। तो सब्र उस टाइम तुमने क्यों नहीं किया था? अगर उस टाइम तुम भी सब्र कर देती तो आज पछतावे का नाग तुम्हें दिन ब दिन डसता नहीं। आज तुम भी अपने बच्चों के साथ एक आराम तलब ज़िंदगी गुजार रही होती, ये हराम की ज़िंदगी ना गुजार रही होती। अगर तुम इनकी वाकई बीवी हो, तुमने इसके साथ शादी की है, तो तुम अपना निकाहनामा लोगों को दिखाओ। दूसरी बात है कि अपना आईडी कार्ड जो अभी भी नदीम भाई के नाम का ही बना हुआ है, आप लोग अपना आईडी कार्ड भी चेंज नहीं करवा सकते हो। अगर औरत की शादी हो जाती है तो उसका ऑटोमेटिकली 25-20 दिन के बाद ना वो अप्लाई करते हैं अपने हस्बैंड के साथ का आईडी कार्ड बनवाने के लिए। तुमने वो भी अभी तक अप्लाई नहीं किया, तुम्हारा तो आईडी कार्ड ही नहीं बना हुआ, क्योंकि तुम्हारी तो शादी ही नहीं इसके साथ। तुम ना तो और तुम्हारा और तुम्हारे मामू का जो भी रिश्ता है ना वो हराम का रिश्ता है, उसको हम लोग मियाँ बीवी वाला रिश्ता कह ही नहीं सकते। रिश्ता वो होता है जो किसी गवाहों की मौजूदगी में निकाह हुआ हो। लेकिन तुम जब भागे गई, तुमने इद्दत ही पूरी नहीं की, बिना इद्दत के तुम घर से भाग के इसके पास आई। एक ईद पे तुम्हारा उसके कंधे पर हाथ था, नदीम भाई का हाथ तुम्हारे कंधे पर था। तुमने अपने गुनाह छुपाने के लिए वो वीडियो एकदम से डिलीट कर दी है, और आज तुम बैठ के व्यूज़ की खातर, चंद व्यूज़ की खातर, चंद पैसों की खातर तुम ये बातें कर रही हो। शर्म नाम की इंसान में कोई चीज़ होती है, लेकिन तुम्हें शर्म के साथ साथ तुम्हारा तो मैं कहती हूँ सारा कुछ ही ख़त्म हो गया।
کیونکہ جس طرح سے تم یہ باتیں کر رہی ہو، تم کہتی ہو کہ میرے گھر میں پرابلم ہے، میرے گھر میں یہ مسئلے مسائل ہو رہے ہیں، اب میں اپنے بچوں کو کس طرح لے کر آ سکتی ہوں؟ میں کبھی اپنے بچوں کو چھوڑ نہیں سکتی ہوں۔ تو جب بچوں کو چھوڑ کے آئی تھی تب بھی تمہارے بچے تھے نا، آج اچانک سے بچوں کی یاد کیوں آ گئی؟ اب تم بچے والا کارڈ کیوں کھیل رہی ہو؟ اس وجہ سے کھیل رہی ہو کہ بچوں کو لے کر لوگ NGOs والے جو ان لوگوں کی ہیلپ کر رہے ہیں، سنیے لوگوں کی، اس طرح سے وہ تمہاری بھی ہیلپ کریں گے، تمہارے پاس بھی پیسے آئیں گے، تم ہی اپنے گھر بنانے کا، علیحدہ گھر بنانے کا خواب پورا کر سکو گی۔ تو انشاءاللہ یہ خواب کبھی پورا نہیں ہوگا۔ تمہارے منہ سے یہ باتیں سن کر نا انسان کو صرف ہنسی آ سکتی ہے، تم پہ کوئی ترس نہیں آ سکتا ہے۔ آج دیکھو تم لوگوں کا یہ ڈرامہ کہ دن بھر جب تمہاری ویڈیوز آتی ہیں، 2-3 دن تم ویڈیوز اپلوڈ کرتی ہو، اس ویڈیو میں تمہارا منہ بنا ہوتا ہے، کوئی بھی ڈنگ کی بات تم نہیں کرتی ہو، لیکن یہاں پہ تم آدھی رات تک لائیو بیٹھی رہی ہو، ادھر جو ویڈیو اپلوڈ کر رہے ہو، ادھر تمہارا ماموں اپنے چینل پہ کر رہا ہے، تم لائیو بھی آ کے پیسے کما رہی ہو، پھر بھی تمہارا جو دوزخ کا ہے نا پیٹ کا وہ پھر بھی نہیں بھر رہا ہے، پھر بھی کہتی ہو اور ملے اور ملے۔ تو اس کے لیے ہم لوگ یہی کہتے ہیں نا کہ اس ڈرامے کو یہیں پہ اسٹاپ کرو تو بہتر ہوگا۔ کافی زیادہ لوگ تمہاری اصل جو کرتوت ہے، تمہاری اصل کہانی سے واقف ہو چکے ہیں۔ اب تم نے یہ والا جو ایشو اٹھایا ہے جاوید کی بیوی کیوں چھوڑ کے گئی، تو یہ بھی لوگ اٹھا سکتے ہیں نا کہ ندیم کی بیوی اس کو چھوڑ کے کیوں گئی۔ تم بھی یہ بتاؤ نا، تم کہتی ہو کہ میں ان کے کلوز نہیں تھی، تمہارے سے زیادہ جاوید کے کلوز کون تھا؟ تمہارا جب سے اس کے ساتھ ریلیشن ہوا تو اس نے اپنی بیوی کو گھر بھی لے کر نہیں آیا، کیونکہ جو تم دونوں کا ریلیشن تھا وہ کسی اور کا نہیں تھا، ایک گندا ریلیشن، ایک حرام ریلیشن تم لوگوں کا۔ اپنے بچوں کو چھوڑ کر جو عورت آ جاتی ہے تو وہ عورت دوسروں کا صبر کی تلقین کرتی ہے، اس ٹائم صبر کر لیتی، بچے تمہارے تھے، علیحدہ گھر بنا لیتی، لوگ تمہاری ہیلپ کرتے۔ آج صابرہ کی ہوتی کہ صابرہ نے اپنے بچوں کے لیے اتنی قربانی دی ہے، آج صابرہ کا نام ہوتا، اچھے طریقے سے لوگ اچھے لفظوں سے تمہیں یاد کرتے ہیں۔ آج تمہیں بگوڑی کا ٹائٹل نہیں ملا، بگوڑی کا اسی وجہ سے دیے کہ گھر سے بھاگنے والی عورت کو ہمیشہ لوگ بگوڑی کہتے ہیں۔ آج تم یہاں بیٹھ کر کھیتوں میں بیٹھ کر تم نے یہ درس دیا ہے کہ وہ صبر کر لیتی تو اللہ پاک اس کو اولاد بھی دیتے۔ اولاد اللہ پاک کی مرضی سے ہوتی ہے، جب اللہ پاک کی مرضی ہوتی ہے کسی کو دیکھتے ہیں جو نارمل ہوتے ہیں جوڑا کتنے سال بیت جاتے ہیں ان کو بھی اولاد نہیں ہوتی ہے، تو وہ ہے نا کہ یہ تو نہیں کرتے بے صبری ہو جاتے ہیں کہ میں کسی اور سے شادی کر لوں، میں کس کو چھوڑ دوں، میں کسی اور سے شادی کر دوں، میرے بچے ہو جائیں گے، تو صبر کے سہارے بیٹھے رہتے ہیں، اللہ پاک ایک دن ان کو صبر کا پھل بھی دیتے ہیں۔ اس طرح سے نہیں کرتی ہیں کہ چھوڑ کے بھاگ جاؤ، دوسرے کے ساتھ آرام کاری کرو، دوسرے کے ساتھ بھاگ کے دبئی چلی جاؤ، وہاں لوگوں کو بتاؤ کہ میں دبئی آ گئی ہوں، مجھے جان کا خطرہ ہے۔ کیوں جان کا خطرہ تھا تمہیں؟ کیوں تمہیں مارنا چاہتے تھے؟ کیوں ادھر علاقہ غیر میں گئی تھی؟ اسی وجہ سے گئی تھی نا کہ تم نے غلط رستہ اپنایا تھا، گھر سے بھاگ کے گئی تھی، اپنے بچوں کو، اپنے شوہر کو، اپنے اس ماموں کو تم نے دھوکہ دیا تھا۔ اگر اتنی ہوتی تو اپنے گھر بیٹھی رہتی نا، اگر شادی لیگل طریقے سے کرتی تو اپنے گھر بیٹھی رہتی، تمہیں کہیں جانے کی ضرورت نہیں ہوتی، کیونکہ تمہارا دوسرا نکاح گواہوں کی موجودگی میں ہوتا۔ لیکن یہ نہیں ہے کہ تم لوگوں نے تو نکاح کیا ہی نہیں ہے، صرف اور صرف ساتھ رہنے کا ایک فارم فل کیا ہے، اور اس میں تمہارا رشتہ جو بنتا ہے اس کے ساتھ وہ رشتہ اب میں یہاں پہ اور کیا بتاؤں کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو، تم لوگ بہتر ہی جانتے ہو کہ تم لوگ کیا کر رہے ہو۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہتی ہوں، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔